मूडी सर्वे ने पाकिस्तान का बैंकिंग अकाउंट आउटलुक मुस्तहकम करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी बैंकिंग सेक्टर के निज़ाम में बेहतरी आई। हुकूमत की जानिब से इस्लाहात और पॉलिसी में बेहतरी की वजह से इस्तेहकाम आया। साल 2020 में बैंकों के मुनाफे में इजाफा हुआ। पाकिस्तानी मईशत 2021 में 1.5% शरह नमू की तरफ वापस आ सकती है। अमन व अमान के हवाले से कोई समझौता नहीं किया जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का इजलास से खिताब। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने अहम उमूर पर ब्रीफिंग दी। इजलास में दीगर वज़रा की भी शिरकत। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत तर्जुमानों का इजलास भी हुआ। सियासी सूरत हाल और PDM की तहरीक पर गौर। पनामा पेपर्स ने हुक्मरान अशराफिया की मनी लॉन्ड्रिंग से पर्दा उठा दिया। ब्रॉडशीट के इंकशाफात ने मनी लॉन्ड्रिंग दोबारा बेनकाब कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, कहा ये इंकशाफात तो महज एक झलक हैं। ब्रॉडशीट से मनी लॉन्ड्रिंग और तहकीकात रुकवाने से मुतालिक शफाफियत चाहते हैं। आलमी इंकशाफात पर अशराफिया खुद को कार्ड की ओट में नहीं छुपा सकते। NRO से कौम का पैसा भी ज़ाया होता है। आइन में स्पीकर और चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन का तरीक़ाकार दर्ज नहीं। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के सदारती रेफरेंस के समाअत के दौरान रिमार्क्स। जस्टिस एजाजुल अहसन ने रिमार्क्स दिए। आर्टिकल 226 में वाज़ेह है वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के अलावा तमाम इलेक्शन वोटिंग से होंगे। अटॉर्नी जनरल ने कहा सेनेट इंतखाबात में आज़ादाना वोट का तस्वुर नहीं है। बलूचिस्तान ने भी सेनेट इंतखाबात ओपन बैलेट से कराने की हिमायत कर दी। नैब ने डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवीवाला को किडनी हिल्स प्लॉट्स अलॉटमेंट केस में बाकायदा नामजद कर दिया। नैब रेफरेंस के मुताबिक सलीम मांडवीवाला ने सरकारी प्लॉट्स अब्दुल गनी मजीद को बेचने में सहूलतकारी की। नदीम मांडवीवाला, एजाज हारून, अब्दुल गनी मजीद और मुबैना बेनामी तारिक महमूद भी नामजद। जाम खान शोरू के खिलाफ रेफरेंस और अवैस मुजफ्फर टिप्पी के खिलाफ इंक्वायरी की भी मंजूरी। हुकूमत को कौम पर मजीद मुसल्लत रहने का हक नहीं। मौलाना फजल रहमान का लोरा लाइव में जलसे से खिताब, कहा जल्द इस्लामाबाद की तरफ जाने का ऐलान करेंगे। कोई नजरिया न रखने वाली हुकूमत के दौर में मुल्क मुआशी लिहाज से पीछे चला गया। PDM क़यादत के पास बलूचिस्तान के लिए कुछ भी नहीं है। सूबाई हुकूमत के तर्जुमान लियाकत शाहवानी कहते हैं PDM में शामिल जमातें अपने दौर में बलूचिस्तान के लिए कुछ ना कर सकीं। अपोजिशन जमातों ने खुद PDM को मुस्तरद कर दिया। 11 में से सिर्फ 2 जमातों के कायदीन जलसे में आए। मौलाना फजल रहमान ने अरबों रुपए की बेनामी जायदादें बनाई। वफाकी वजीर मुराद सईद का दुबई और कतर में भी फजल रहमान की जायदादें और सरमायाकारी सामने लाने का ऐलान। कहते हैं माजी में इसराइल से रवाबित इस्तवार करने की कोशिश की जाती रही। नून लीग और पीपल्स पार्टी सियासी अशराफिया और एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। माजी में बंद दरवाजों से 2 NRO किए गए। हदीबिया पेपर मिल्स में मनी लॉन्ड्रिंग ही थी। शहजाद अकबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा शरीफ खानदान ने बरतानी अदालत के ब्रॉडशीट से मुतालिक फैसले को पढ़े बगैर खुद को बेकरार दिया। शहजाद अकबर ब्रॉडशीट से अपने लिए कमीशन मांगा। मरियम औरंगजेब का रद्द अमल, कहा शहजाद अकबर इस्तीफा दें। उन्होंने किस हैसियत से ब्रॉडशीट से मुज़ाकरात किए। नैब न्याजी गठ जोड़ 2.5 साल बाद भी एक धेले का सबूत नहीं दे सका।
صدر عارف الوی اور وزیر اعظم عمران خان سے ترک وزیر خارجہ کی ملاقات، پاک ترک تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے بھی ترک ہم منصب کی ملاقات۔ ترک وزیر خارجہ کو سول اعزاز نشان پاکستان سے بھی نوازا گیا۔ ترک وزیر خارجہ نے میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں کہا، پاکستان اور ترکی میں مضبوط تعلقات ہیں، ترکی پاکستان کے ساتھ ہے۔ پاکستان کے ساتھ انتہائی برادرانہ اور قریبی تعلقات ہیں۔ حزب وحدت اسلامی افغانستان کے سربراہ محمد کریم خلیلی کہتے ہیں، چاہتا ہوں افغان امن عمل سب کے لیے خوشحالی کا باعث ہو۔ اور مصباح الحق کو ہیڈ کوچ سے ہٹانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ شعیب اختر کا دعویٰ۔ سابق پاکستانی فاسٹ باؤلر شعیب اختر کا کہنا ہے، مصباح الحق کو ہٹا کر اینڈی فلار کو کوچ بنایا جائے گا۔ کرکٹ کمیٹی کی کوئی اہمیت نہیں، وزیر اعظم کو چیئرمین پی سی بی کے لیے احسان مانی سے بہتر بندہ نہیں ملا۔ اس وقت ناظرین آپ کو براہ راست لیے چلیں گے، وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں کہ اس کے اندر ایک ٹرانسپیرنسی، یہ ای بلنگ، ای بڈنگ اور پھر وہ جو جی آئی ایس میپنگ، اس سے یہ ہوگا کہ اس سے تو آخر میں جی آئی ایس میپنگ سے تو آپ مانیٹر کر سکیں گے۔ پہلے تو فزیکل جا کے انسپیکشنز ہوتی تھیں، انگریز کے زمانے میں تو وہ گھوڑوں پہ جاتا تھا۔ تو اب یہ ایک ماڈرن ٹیکنالوجی کا زبردست فائدہ یہ ہوگا کہ آپ بالکل مانیٹر بھی کر سکیں گے۔ لیکن یہ جو آپ کی ای بلنگ، ای بڈنگ، یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ دونوں ایریاز ایسے ہیں جس میں بہت زیادہ کرپشن ہوتی تھی۔ کرپشن اس طرح کہ ایک تو بڈنگ کے اندر پہلے سے جس طرح کانٹریکٹس دیے جاتے تھے، وہ ایک بڑا ایک سیٹ سسٹم بن چکا تھا کرپشن کا، اور پھر جو نقصان ہوتا تھا وہ تو صرف ملک کو نقصان ہوتا تھا کہ جو پیسہ لگنا ہوتا تھا مثلا ایک سڑک کے اوپر، اس کا ایک حصہ چلا جاتا تھا لوگوں کی جیبوں میں۔ سڑک بھی سب سٹینڈرڈ بنتی تھی، اس کا لوگوں کو نقصان پھر سے بنانی پڑتی تھی، یعنی ہر طرح قوم کو نقصان ہوتا تھا۔ اور یہ جب آپ جتنی ٹرانسپیرنسی ٹینڈر دینے میں اور بڈنگ میں لے کے آئیں گے، اتنی کم گنجائش ہو جائے گی کرپشن کی۔ اور یہ جو آپ نے ای بلنگ کا کہا، اس کا بھی جتنا آپ آٹومیشن اور ٹیکنالوجی لے کے آئیں گے، اس میں بھی جتنی ہیومن انٹریکشن کم کرتے رہیں گے، اس میں بھی یہ جو انفارچونیٹلی جو ہمارا رشوت دینے کا پورا سسٹم بن گیا ہے، ایک جڑیں اندر تک چلی گئی ہیں، ایک سسٹم کے اندر ایک آلموسٹ ایکسیپٹیبلٹی ہو گئی ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ بس یہ پاکستان ایسا ہی رہے گا، تو اس کو یہ چیز ڈیفیٹ کرے گی۔ میں آپ کو مثال دوں، ہم آج سے 20 سال پہلے شوکت خانم کے اندر کینسر ہاسپٹل میں ہم نے سارا فیصلہ کیا کہ پیپر لیس ہوگا سب کچھ۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ کوئی پرچیاں نہیں چلیں گی وہاں، صرف اور صرف ہر چیز آن لائن آ جائے گی، دوائیں سب کچھ آن لائن دی جائیں گی۔ ہم نے سافٹ ویئر ان ہاؤس ڈیولپ کیا شوکت خانم میں۔